अस्सलाम वालेकुम। अगले 30 दिनों तक हम तारीख के सबसे बाअसर इंसानों यानी पैगंबरों की जिंदगियों का गहराई से जायजा लेंगे। हमने इस सिलसिले को 30 दिन 30 पैगंबर का नाम दिया है, लेकिन मकसद सिर्फ कहानियां दोहराना नहीं है, बल्कि ये देखना है कि ये वाकयात जो हजारों साल पहले हुए आज के इस पेचीदा दुनिया में हमारे लिए क्या मायने रखते हैं। तो आज की इस गहरी गुफ्तगू में हम एक ऐसे ही तारीखी सफर पर निकल रहे हैं, किसी मखसूस हवाले या किताब को कोट किए बगैर, सिर्फ अपने वसी तारीखी इल्म की बुनियाद पर हम हजरत नूह के 900 साला सफर और तारीख की सबसे बड़ी तबाही की नफ्सियात को समझेंगे। हाँ, और ये सिर्फ एक तूफान या किसी कश्ती की कहानी नहीं है। सही कहा, ये इंसान के अंदरूनी जवाल, एक तबकाती कशमकश और एक तन्हा इंसान की जबरदस्त जिद्दोजहद की दास्तान है। यहाँ जो बात सबसे हैरान कुन है वो ये है कि अगर हम तारीख के औराक थोड़ा पीछे पलटे ना, तो हजरत आदम और हजरत नूह के दरमियान लगभग 10 नस्लों का फासला था। 10 नस्लों का? हाँ, और इन 10 नस्लों तक जमीन पर मुकम्मल तौहीद थी। शिर्क का यानी खुदा के साथ किसी और को शरीक ठहराने का कोई वजूद ही नहीं था। यानी कोई तसव्वुर ही नहीं था इस बात का? बिल्कुल नहीं। ये सोचना भी महल लगता है आज के दौर में, लेकिन एक ऐसी दुनिया थी जहाँ किसी और ताकत के आगे झुकने का ख्याल तक इंसान के जहन में नहीं आया था। एक बिल्कुल खालिस माशरा था। ये एक जबरदस्त पहलू है। मतलब 10 नस्लों तक इंसान बिल्कुल सीधे रास्ते पर था। तो फिर ये खराबी कहाँ से शुरू हुई? वही ना, क्योंकि एकदम से तो इंसान ने पत्थरों और लकड़ियों को पूजना शुरू नहीं किया होगा। इसके पीछे जरूर कोई गहरी नफ्सियाती वजह रही होगी। ठीक है, आइए इसको थोड़ा समझते हैं। असल में तब्दीली की शुरुआत एक बहुत ही जज्बाती मोड़ से होती है। जब हजरत इदरीस को आसमान पर उठा लिया गया तो माशरे में एक बहुत बड़ा रूहानी खला पैदा हो गया। लोग उनकी रहनुमाई के आदी थे। सही। तो उनके जाने के बाद इस खला को पुर करने के लिए 5 बहुत ही नेक और साले अफराद आगे आए। उनके नाम वोड, सुआ, यगूस, यगूक और निजरौन थे। हाँ, ये नाम तारीख में मिलते हैं। बिल्कुल। ये वो लोग थे जो लोगों की रहनुमाई करते थे, मसाइल हल करते थे। माशरे में इनका बड़ा एहतराम था। उनकी मौजूदगी ने हजरत इदरीस के जाने के दुख को काफी हद तक कम कर दिया था। लेकिन इंसान हमेशा किसी न किसी मादी वजूद को तलाश करता है सहारे के लिए। फिर वक्त गुजरा होगा और जाहिर है इन 5 की वफात भी हुई होगी। ऐसा ही हुआ। साल गुजरते गए और ये 5 नेक अफराद एक एक करके वफात पा गए, और हर मौत ने लोगों पर गहरे दुख के साए छोड़े। इन मुजस्समों का मकसद हरगिज इबादत नहीं था। वो सिर्फ उनको देखकर उनकी नेक बातें याद करना चाहते थे। यानी शुरुआत सिर्फ एक यादगार बनाने से हुई, जैसे आजकल किसी बड़े रहनुमा का मुजस्समा किसी चौराहे पर लगा दिया जाता है। लेकिन ये यादगारें अचानक अकीदत का मरकज कैसे बन गईं? अगर हम इसको वसी तनाजुर में देखें ना, तो समझ आता है कि वक्त कैसे नस्लों के साथ खेलता है। जब वो पहली नस्ल खत्म हुई जिसने ये मुजस्समे बनाए थे और नई नस्लें आईं, तो वो असल मकसद भूल गए। कहानियां बदल गईं। बिल्कुल। जब कहानियां सीना बसीना सफर करती हैं तो मुबालगा आराई शामिल हो जाती है। वेद, जो सिर्फ एक अक्लमंद इंसान था, अगली नस्लों ने मशहूर कर दिया कि उसके पास खुदाई ताकतें थीं। सुआ और येगुस के बारे में कहानियां घड़ ली गईं कि वो बारिश बरसा सकते हैं। यहीं से शैतान की वो खामोश चाल कामयाब हुई और तारीख का पहला शिर्क वजूद में आया। लोगों ने उनके सामने झुकना शुरू कर दिया। ये सुनकर अंदाजा होता है कि अकीदे की तब्दीली रातों रात नहीं होती। ये नस्ल दर नस्ल होने वाली एक खामोश तनाजुली है। ऐसा ही है। और इस गुप अंधेरे में जहां इंसान अपने ही बनाए मुजस्समों का गुलाम बन चुका था, वहां हजरत नूह का ज़ुहूर होता है। जो मैंने पढ़ा है, अपनी जिंदगी के पहले 50 साल तक वो एक आम इंसान की तरह रहे। हाँ, बिल्कुल। वो किसी महल में रहने वाले शहजादे नहीं थे, एक आम चरवाहे और ताजिर थे। लोग उनकी ईमानदारी की मिसालें देते थे, उन्हें अमीन पुकारते थे। ये बहुत अहम नुक्ता है। पैगंबर हमेशा अवाम के दरमियान से ही उठता है ताकि वो उनके दुख दर्द समझ सकें। वो लोगों के दरमियान सुलह करवाते थे, लेकिन उनका दिल इस बात पर खुड़ता था कि इंसान पत्थरों के आगे झुक रहा है। सही।
और फिर 50 साल की उम्र में वो लम्हा आया जिसने सब कुछ बदल दिया। वही का आगाज हुआ। जिब्राइल एक बहुत ही अजीम और हैबतनाक रोशनी के साथ उनके पास आए। उस रोशनी और आवाज का तस्वुर ही हैरान कर देता है। कहते हैं वो आवाज ऐसी थी जैसे हजारों आवाजें एक साथ बोल रही हों, और उन्हें अल्लाह का पैगंबर चुन लिया गया। बिल्कुल। यहाँ आकर बात वाकई बहुत दिलचस्प हो जाती है। जब किसी को इतनी बड़ी सच्चाई मिलती है ना, तो आजमाइश सबसे पहले घर से शुरू होती है। हो, घर की आजमाइश किसी भी इंसान के लिए सबसे कठिन होती है। जब हजरत नूह ने सबसे पहले अपनी बीवी को दावत दी, समझाया कि ये बुत बेजान है, तो उसने साफ इनकार कर दिया। अपनी ही बीवी ने? और ये इनकार सिर्फ जिद नहीं थी, इसके पीछे कबीले का दबाव था, पुरानी आदत थी। वो उन रस्मों की जंजीरें नहीं तोड़ सकीं। ये कितना तकलीफदेह है कि सच्चाई दिखाने वाले की अपनी जीवन साथी अंधेरे में खड़ी रहे। और बेटों का क्या किरदार था इस सब में? उनके 3 बेटों सैम, हैम और यफिस ने तो बात मानी, लेकिन एक बेटा कबीले के ताकतवर लोगों के साथ मिल गया। उसने दावत ठुकरा दी। एक बाप के दिल पर क्या गुजरती होगी, अपना ही बेटा तबाही के रास्ते पर। बिल्कुल, ये तनाव उनकी हिम्मत तोड़ने के लिए काफी था, लेकिन उनका सब्र आम इंसानों जैसा नहीं था। तो जब वो ये पैगाम लेकर अवाम में गए, बाजारों में, तो वहां लोगों ने क्या किया? वहां भी माशरती कशमकश सामने आई। सच्ची बात तो ये है कि सच्चाई को सबसे पहले गरीबों और गुलामों ने ही कबूल किया। हमेशा ऐसा ही होता है। सिर्फ 80 अफराद थे टोटल। अमीरों और सरदारों ने उनका शदीद मजाक उड़ाया। वो कहते थे, तुम तो हमारी तरह एक आम इंसान हो, खुदा को पैगाम भेजना होता तो फरिश्ता भेजता। यानी उन अशरफिया को असल खतरा इन बुतों से नहीं था, अपनी ताकत छीन जाने से था। और इसी ताकतवर तबके में वो काबिले कबीले का जालिम हुक्मरां दरमासिल भी सामने आता है। दरमासिल, हाँ, वो उस दौर का एक फिरौन था। उसकी ताकत का इन्हिसार ही इन बुतों पर था। वो इनके नाम पर टैक्स जमा करता था। जब उसे पता चला कि नूह इन बुतों को बेजान कह रहे हैं, तो उसने उन्हें महल में तलब कर लिया। वो मंजर कितना खौफनाक रहा होगा, एक तन्हा इंसान और सामने इतना बड़ा जबार बादशाह। जब दरमसिल ने उनसे पूछा होगा तो उनका जवाब क्या था? उनका जवाब इंतहाई निडर था। उन्होंने भरे दरबार में कहा, ये बुतों को तुमने अपने हाथों से तराशा है, ये न देख सकते हैं न सुन सकते हैं। सीधी सच्चाई। बिल्कुल। इस पर पूरे महल में गुस्सा फैल गया। दरमासिल ने मजाक उड़ाया और फिर अपने मुहाफिजों को हमले का हुक्म दे दिया और उन्हें बेदर्दी से पीटा गया। यहाँ तक कि जमीन पर गिरने के बावजूद, मतलब मिट्टी में लथपथ होने के बाद भी, उनके होंठों पर सिर्फ एक दुआ थी, या रब्बी मुझे सब्र अता फरमा। ये उनके अजीम किरदार की सबसे बड़ी मिसाल है। और ये सब्र 1 या 2 साल का नहीं था, 900 साल। 900 साल, वाकई। नस्लें जवान होकर बूढ़ी हो रही थीं। वो हर रोज बाजारों में जाते, लोगों को समझाते, लेकिन हर नई नस्ल पिछली से ज्यादा ढीठ निकली। बुजुर्ग मरते वक्त बच्चों को वसीयत करते थे कि इस शख्स की बात मत सुनना। 900 साल। आजकल हम 9 दिन भी किसी की बेरुखी बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन फिर एक फैसला कुन मोड़ आया जिसने सब बदल दिया। वो आखिरी पैगाम क्या था? जिब्रील एक हतमी पैगाम आए। उन्होंने बताया कि अब जो लोग ईमान ला चुके हैं वो सिर्फ 80 अफराद, उनके अलावा कोई और ईमान नहीं लाएगा। इनके दिलों पर मोहर लग चुकी है। दावत का वक्त खत्म हो चुका था। तो इस वक्त आखिरकार उन्होंने दुआ मांगी कि जमीन पर किसी एक काफिर को जिंदा ना छोड़, क्योंकि वो आने वाली नस्लों को भी गुमराह करते। तो इस सब का मतलब क्या है? इसके बाद क्या शुरू हुआ? तामीर का मरहला। एक बहुत बड़ी कश्ती यानी जहाज बनाने का हुक्म आया। और हैरान की बात ये थी कि वहाँ दूर दूर तक समुंदर नहीं था, एक सूखा सहरा था। सहरा के बीच में जहाज? हाँ। हजरत नूह ने शहर से दूर एक सूखी पहाड़ी पर इंडियन ओक के पौधे लगाए। 40 साल तक इन दरख्तों के बड़ा होने का इंतजार किया। 40 साल? अपने आंसुओं से उन्हें सींचा होगा इन सालों में। और जब तामीर शुरू हुई, उसकी इंजीनियरिंग भी तो बहुत अहम है। बिल्कुल। उसकी लंबाई 300 हाथ, चौड़ाई 50 हाथ और ऊंचाई 30 हाथ थी। इसका अगला हिस्सा किसी परिंदे के सीने जैसा था ताकि लहरों को चीर सके। वाह।
اور تاریخ میں پہلی بار لوہے کی میخوں یعنی نیلز اور لکڑی کو ایک ساتھ استعمال کیا گیا۔ تار یعنی تارکول سے اسے واٹر پروف بنایا گیا۔ اس کی 3 منزلیں تھیں۔ لیکن اس دوران لوگوں کا کیا رویہ تھا؟ جو بادشاہ نیولن تھا اس وقت، اس نے تو بڑا مذاق اڑایا ہوگا۔ نیولن اور اس کے درباری اس سوکھی پہاڑی پر آئے۔ اس نے مذاق اڑایا، پہلے تم ناکام پیغمبر تھے، اب بڑا ہی بن گئے ہو۔ کیا اس جہاز کو صحرا میں بیل کھینچیں گے یا ہوا اڑائے گی؟ انہیں اندازہ ہی نہیں تھا کہ وہاں سے پانی ابلنے والا ہے۔ یہ قدرت کا ایک اشارہ تھا کہ مہلت کا وقت ختم ہو چکا ہے، اور اب وہ دنیا جسے انسان اپنی مرضی سے چلا رہا تھا وہ اپنے اختتام کو پہنچ چکی ہے۔ صحیح۔ اور جیسے ہی وہ پانی ابلا، حضرت نوح سمجھ گئے کہ اب وقت آ گیا ہے۔ انہوں نے فوراً اپنے ساتھیوں کو تیار کیا۔ کشتی جس کی تعمیر کا حکم انہیں دیا گیا تھا وہ تیار کھڑی تھی، لیکن یہ کوئی عام کشتی نہیں تھی جیسے ہم آج کل دیکھتے ہیں۔ نہیں، یہ ایک سیاہ ترکول سے ڈھکا ہوا ایک بہت بڑا قلعہ نما ڈھانچہ تھا جو صحرا کے بیچوں بیچ بنایا گیا تھا، اور اس کی تعمیر کے دوران ارد گرد کے لوگوں کا ان کا مذاق اڑانا وہ ایک الگ ہی نفسیاتی امتحان تھا۔ بالکل۔ بہرحال اس کشتی میں کل 80 ایمان لانے والے سوار ہوئے، جن میں حضرت نوح کے 3 بیٹے شامل تھے، سم، ہم اور یافت، اور ان کی بیویاں بھی۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ جانوروں والا پہلو بھی آتا ہے جس کے بارے میں سننے والوں میں اکثر بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ وہ ہاں، بہت زیادہ۔ عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ دنیا کا ہر ایک جانور، قطبی بھالو سے لے کر پینگوئن تک، ہر کیڑا مکوڑا اس کشتی میں سوار کیا گیا تھا۔ یہ ایک بہت ہی عام تصور ہے، لیکن لاجیکلی دیکھا جائے تو یہ کیسے ممکن ہے؟ اتنے جانوروں کو ایک کشتی میں رکھنا، ان کی خوراک کا انتظام کرنا ایک ناممکن سی بات لگتی ہے۔ حقیقت بھی یہی ہے۔ ہر قسم کا ایک جوڑا سے مراد وہ تمام جانور نہیں تھے جو اس کرۂ ارض پر پائے جاتے ہیں۔ تو پھر کون سے جانور تھے؟ وہ پالتو اور ضروری جانور تھے جو انسانی بقا کے لیے ناگزیر تھے۔ مثال کے طور پر دودھ دینے والے جانور، بھیڑ، بکریاں، گھوڑے اور انڈے دینے والی مرغیاں وغیرہ۔ یعنی پریکٹیکل چیزیں۔ بالکل۔ مقصد یہ تھا کہ جب تک وہ کشتی میں رہیں اور جب طوفان کے بعد کی بنجر اور ویران دنیا میں قدم رکھیں تو ان کے پاس خوراک، زراعت اور بقا کا ایک بنیادی ذریعہ موجود ہو۔ یہ ایک انتہائی عملی اور لاجسٹک فیصلہ تھا، نہ کہ دنیا بھر کے جانوروں کو جمع کرنے کی کوئی مہم۔ لیکن پھر بھی ذرا اس صورتحال کا تصور کیا جائے، 80 انسان اور سینکڑوں جانور ایک بند لکڑی کے ڈھانچے میں جو تارکول سے لپٹا ہوا ہے، اس میں مہینوں تک بند ہے۔ باہر ایک قیامت خیز طوفان ہے اور اندر ان جانوروں کا شور، ان کی بو اور ایک انتہائی محدود جگہ۔ یہ کوئی پرسکون کروز کا سفر تو تھا نہیں؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ اپنے آپ میں ایک بہت کٹھن نفسیاتی اور جسمانی امتحان تھا۔ واقعی یہ ایک لاجسٹک ڈراؤنا خواب تھا جسے صرف ایک عظیم مقصد کی خاطر برداشت کیا جا رہا تھا۔ لیکن خوراک اور جانوروں کا انتظام ایک طرف، جو اصل امتحان تھا وہ حضرت نوح کے لیے ایک باپ اور شوہر کی حیثیت سے تھا۔ ہاں، یہ پہلو بہت دردناک ہے۔ جب دنیا تباہ ہو رہی ہو تو انسان سب سے پہلے اپنے خاندان کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن یہاں صورتحال بالکل مختلف تھی۔ ان کی اپنی بیوی وائل نے کشتی میں سوار ہونے سے صاف انکار کر دیا اور اپنے بت پرست دوستوں کے ساتھ باہر رہ کر مرنے کو ترجیح دی۔ بالکل۔ اور اس سے بھی زیادہ دردناک منظر وہ تھا جب ان کا بیٹا کینن کشتی میں آنے کے بجائے یہ کہہ کر دور بھاگ گیا کہ وہ کسی اونچے پہاڑ پر پناہ لے لے گا جو اسے پانی سے بچا لے گا۔ ایک باپ کی طرف کے ساتھ حضرت نوح نے اسے آخری بار پکارا کہ میرے ساتھ سوار ہو جا، لیکن اسی دوران ایک بہت بڑی لہر آئی اور اس بیٹے کو باپ کی آنکھوں کے سامنے بہا لے گئی۔ یہ سوچے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم اسے بڑی تصویر کے ساتھ جوڑیں تو یہ تاریخ کا وہ لمحہ ہے جہاں نظریہ خون کے رشتوں پر سبقت لے جاتا ہے۔ ایک باپ اپنے بیٹے کو ڈوبتا دیکھ کر فطری طور پر تڑپ اٹھتا ہے اور دعا کرتا ہے کہ اے میرے رب، میرا بیٹا تو میرے خاندان میں سے ہے۔ لیکن اس پر جو الہامی تنبیہ آتی ہے وہ ایک بہت بڑی فلسفیانہ اور نظریاتی حقیقت کو واضح کرتی ہے۔ جواب ملتا ہے کہ وہ تمہارے خاندان میں سے نہیں ہے کیونکہ اس کے اعمال درست نہیں۔
یہ محض ایک جذباتی واقعہ نہیں ہے، صحیح۔ یہ انسانی تاریخ کا وہ موڑ ہے جہاں یہ اصول طے کر دیا گیا کہ الہامی انصاف اور بقا کی جنگ میں بائیولوجی یا خونی رشتے کی کوئی حیثیت نہیں، اگر آپ کا نظریہ اور عمل ایک جیسا نہ ہو۔ بائیولوجی پر آئیڈیالوجی کی یہ فتح ایک ایسا سبق ہے جو انسان کو اندر تک ہلا کر رکھ دیتا ہے، اور پھر جو سیلاب کی تباہ کاری شروع ہوئی اس کی منظر کشی ایسی ہے کہ تصور کرنے سے ہی خوف محسوس ہوتا ہے۔ آسمان کا رنگ بالکل تبدیل ہو چکا تھا، ہوا اتنی بھاری ہو گئی تھی جیسے سیسا ہو، اور آسمان سے بارش کے قطرے نہیں بلکہ موٹے رسوں کی طرح پانی برس رہا تھا۔ اور تباہی صرف آسمان سے نہیں آ رہی تھی، زمین بھی پھٹ پڑی تھی۔ ان محلات کے اندر سے پانی ابلنے لگا جو کبھی طاقت کا مرکز سمجھے جاتے تھے۔ اور یہی وہ وقت تھا جب انسان کے بنائے ہوئے تمام غرور کے بت ٹوٹ گئے۔ نیولن کا وہ عظیم الشان محل جس پر اسے اتنا فخر تھا، جو اس کی طاقت کی علامت تھا، وہ پانی کے ریلوں میں غرق ہونے لگا۔ شہر کے چوکوں میں کھڑے وہ بڑے بڑے بت جن کے سامنے یہ لوگ سر جھکاتے تھے اور پناہ مانگتے تھے، وہ پانی کے بے پناہ دباؤ سے اکھڑ کر اوندھے منہ گر پڑے۔ جو امیر لوگ تھے جنہیں لگتا تھا کہ ان کی دولت انہیں بچا لے گی، وہ اپنے خزانوں، سونے اور جواہرات کی بھاری گٹھیاں اٹھا کر بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اسی بوجھ تلے دب کر پانی میں ڈوب گئے۔ افراتفری اس قدر تھی کہ خونی رشتے اپنی وقات کھو بیٹھے تھے۔ مائیں اپنے جان بچانے کے لیے بچوں کو دھکے دے رہی تھیں اور بیٹے اپنے باپوں کے اوپر سے گزر کر بھاگ رہے تھے۔ یہ سماجی ڈھانچے کے مکمل تباہ ہونے کا منظر تھا۔ لیکن دیکھیں، یہاں ایک بہت بڑا سوال ذہن کو الجھا دیتا ہے۔ اگر یہ عذاب صرف نوولن اور اس کی قوم کے لیے تھا، اور جیسا کہ بحث کی جاتی ہے کہ یہ ایک محدود علاقے تک محدود تھا، تو پھر اتنی بڑی کشتی بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ لوگ محض پیدل چل کر یا اونٹوں پر بیٹھ کر کسی قریبی محفوظ علاقے میں ہجرت کیوں نہیں کر گئے؟ اور پانی اتنا کیسے بلند ہو گیا کہ اس نے پہاڑوں کو بھی دبو دیا؟ اس سے ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے، اور یہ اس واقعے کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر ہم اس وقت کے جغرافیائی حالات اور میسوپوٹیمیا کے بیسن کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ علاقہ ایک بہت بڑے پیالے یا وادی کی طرح تھا۔ اچھا، جود زیر زمین پانی کے ذخائر یعنی ایکویفرز پھٹ پڑے تھے۔ چاروں طرف سے پانی اتنی تیزی سے ابلا اور پہاڑوں سے اترا کہ اس وسیع پیالے نما خطے میں پیدل فرار ہونا طبعی طور پر ناممکن ہو چکا تھا۔ صحیح، یعنی پانی نے انہیں گھیر لیا تھا۔ بالکل، اور جہاں تک پہاڑوں کے ڈوبنے کی بات ہے تو اس مقامی جغرافیے میں جو بھی بلند ترین چوٹیاں تھیں، پانی ان کے اوپر تک پہنچ گیا۔ مزید یہ کہ الہیاتی پہلو سے دیکھیں تو الہامی انصاف کا ایک بنیادی اصول ہے کہ عذاب صرف انہی پر نازل ہوتا ہے جنہیں پہلے واضح طور پر تنبیہ کی گئی ہو، اور جن کی طرف کوئی نبی بھیجا گیا ہو۔ صحیح، چونکہ تمام انسانیت کے لیے عالمی پیغام صرف ایک ہی دفعہ دیا گیا ہے جو بعد میں آیا، اور اس سے پہلے کے انبیاء مخصوص اقوام یا علاقوں کے لیے آتے تھے، اس لیے یہ زیادہ مستند مانا جاتا ہے کہ یہ سیلاب ایک مخصوص علاقے کی جغرافیائی حدود تک محدود تھا۔ یعنی یہ کوئی عالمی تباہی نہیں تھی جس نے پورے کرۂ ارض کے انسانوں کو ختم کر دیا ہو۔ نہیں، بلکہ یہ ایک مخصوص قوم کے تکبر کا علاقائی لیکن انتہائی ہولناک انجام تھا۔ ان کے لیے وہی علاقہ ان کی پوری دنیا تھی۔ یہ بات واقعی بہت سی الجھنوں کو دور کر دیتی ہے کہ کیوں فرار ممکن نہیں تھا اور کیوں کشتی ہی واحد راستہ تھی۔ بہرحال وہ کٹھن سفر شروع ہو چکا تھا۔ روایات کے مطابق یہ سفر پہلی رجب کو شروع ہوا اور 6 ماہ بعد 10ویں محرم یعنی یوم عاشورہ کے دن اختتام پذیر ہوا۔ اس دوران ایک اور پہلو سامنے آتا ہے جو حیرت انگیز ہے۔ خانہ کعبہ کا اٹھایا جانا۔ بالکل، طوفان کے دوران خانہ کعبہ کی عمارت جو انسانیت کا پہلا مرکز تھی، اسے زمین سے اٹھا لیا گیا، اور نوح کی کشتی نے مکہ کے مقام پر 40 دن تک چکر لگائے۔ یہ بات سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ زمین کو کس حد تک ریسیٹ کیا جا رہا تھا کہ مقدس مقامات تک کو وقتی طور پر ہٹا لیا گیا۔ خانہ کعبہ کا اٹھایا جانا اس بات کی علامت ہے کہ زمین کو مکمل طور پر پاک کیا جا رہا تھا۔ یہ ایک کلین سلیٹ یعنی سلیٹ کو صاف کرنے جیسا عمل تھا۔ ہاں، جہاں پرانی دنیا کی کوئی بھی یادگار، حتیٰ کہ مقدس عمارتیں بھی اس طوفان کے اثرات سے محفوظ یا زمین پر موجود نہیں رکھی گئیں۔ ایک مکمل فیکٹری ریسیٹ تھا۔ اور پھر جب کشتی بالآخر
कोहे जूदी के मुकाम पर जाकर रुकी तो तूफान थम चुका था। और जब कश्ती रुकी तो वो जमीन बिल्कुल नई थी। पुरानी दुनिया के गुनाह, तकब्बुर और महलात सब पानी के नीचे दब चुके थे। कश्ती से उतरने के बाद हजरत नूह ने सबसे पहला काम क्या किया? शुक्राना। उन्होंने अल्लाह के हुजूर शुक्राने का सजदा किया। उनके होंठों पर जो पहले अल्फाज थे वो अल्हम्दुलिल्लाह थे। एक ऐसा इंसान जिसने अपना घर, अपना इलाका और हत्ता कि अपना बेटा तक खो दिया हो, उसका पहला अमल शुक्रगुजारी था। और ये शुक्रगुजारी उनकी आने वाली तमाम नस्लों के लिए एक सबसे बड़ी मीरास बन गई। इसके बाद उन्होंने वहाँ एक नई बस्ती आबाद की जिसे सेमन कहा जाता है। तो इस सब का मतलब क्या है? ये नई बस्ती, ये नई नस्लें? यहीं से हम देखते हैं कि इंसानियत का नया सफर किस तरह शुरू हुआ। हजरत नूह के इन 3 बेटों से नस्लें इंसानी 3 बड़े हिस्सों में तकसीम हुई, जो मौजूदा दुनिया के जोग्राफिया को समझने के लिए बहुत अहम है। सही। पहली नस्ल सेम की थी, जिससे अरब, इब्रानी और मशरिक़े वुस्ता के दीगर कबाइल वजूद में आए, इसीलिए उन्हें सेमाइट्स कहा जाता है। और दूसरी नस्ल हैम की थी। बिल्कुल, जिनसे मिस्री और अफ्रीकी अकवाम का सिलसिला चला। और तीसरी नस्ल याफेत की थी, जिससे तुर्क और दीगर बेशुमार एशियन और यूरोपियन कबाइल दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में फैले। यूं हजरत नूह को बजा तौर पर इंसानियत का दूसरा बाप कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने पूरी इंसानियत के लिए एक नया बीज बोया। एक तवील और कठिन जद्दोजहद के बाद जब हजरत नूह की 1000 साला जिंदगी के इख्तिताम का वक्त आया, तो उनकी जिंदगी का निचोड़ एक इंतहाई मशहूर कौल की सूरत में सामने आता है। वो कौन सा कौल था? उनसे जब उनकी इस तवील तरीन जिंदगी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने फरमाया कि मैंने इस दुनिया को 2 दरवाजों वाले घर की तरह पाया। एक दरवाजे से दाखिल हुआ और अब दूसरे से निकल रहा हूँ। सुभान अल्लाह। 1000 साल की जिंदगी, इतनी बड़ी जद्दोजहद, एक ऐसा सैलाब जिसने दुनिया का नक्शा बदल दिया, और आखिर में ये गहरा एहसास कि ये सब महज एक लम्हे का ख्वाब, एक आर्जी सफर था। ये कौल दरअसल इस बात का सबूत है कि जो लोग हक और हकीकत की गहराई को पा लेते हैं, उनके लिए इस मादी दुनिया की तवालत और इसके मसाइब कोई खत्मी हैसियत नहीं रखते। उनका विजन इस दुनिया से कहीं आगे होता है। बिल्कुल। ये शुक्रगुजारी और दुनिया की बेसबाती का वो सबक है जो आज तक इंसानी तारीख का हिस्सा है। लेकिन इस वाक़ये का एक और पहलू भी है जो इसे महज एक इलाके या मजहब तक महदूद नहीं रहने देता, बल्कि इसे पूरी इंसानियत की इज्तिमाई याददाश्त का हिस्सा बना देता है। और वो पहलू वाकई रोंगटे खड़े कर देने वाला है। जब हम दुनिया के मुख्तलिफ कदीम और बाज़ाहिर एक दूसरे से कटी हुई तहजीबों का मुताला करते हैं, तो हमें सिर्फ मशरिक़े वुस्ता नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इस तूफान के निशानात मिलते हैं। मिसाल के तौर पर सुमेरियन और बैबिल की मशहूर एपिक ऑफ गिलगमेश। हाँ, ये मिट्टी की तख्तियों पर लिखी गई एक ऐसी दास्तान है जो इब्राहिमी रिवायत से बिल्कुल अलग थलग परवान चढ़ी, लेकिन इसमें मौजूद हीरो उत्नापिश्तीन की कहानी बिल्कुल वैसी ही है। और हैरत अंगेज बात यह है कि इसमें महज एक तूफान का जिक्र नहीं है, बल्कि तफसीलात इतनी ममासलत रखती हैं कि इंसान दंग रह जाता है। उत्नापिश्तिम को भी एक इल्हामी तंबीह मिलती है, वो भी एक कश्ती बनाता है, उसे तारकोल से ढपता है, बिल्कुल जानवरों को साथ लेता है और तूफान थमने के बाद खुश्की का पता लगाने के लिए परिंदों को आजाद करता है। ये तो वही मखसूस तफसीलात हैं। वही मखसूस तफसीलात जो एक बिल्कुल मुनक़ता तहजीब में पाई गईं। इससे ये सवाल पैदा होता है कि उनके पास ये मालूमात कहाँ से आईं? सिर्फ यही नहीं, अगर हम हिंदू रिवायत में जाएं तो वहाँ मनु की कहानी बिल्कुल यही दास्तान बयान करती है कि कैसे एक अजीम सैलाब आया और एक शख्स ने कश्ती के जरिए बका हासिल की। चीन की कदीम तारीख में देखें तो वहाँ का हीरो यू सैलाब के बेकाबू पानियों को रोकने की जिद्दोजहद करता नजर आता है। यूनानी माइथोलॉजी में ड्यूकैलियन की कहानी भी इसी तर्ज पर है। और अगर हम समंदर पार करके बर्र-ए-आज़म अमेरिका के कदीम कबाइल जैसे माया, एज़टेक और इनका को देखें, जिनका पुरानी दुनिया से कोई राब्ता ही नहीं था, वहाँ भी एक ऐसी ही कहानी मिलती है कि इंसानियत की बदउनवानी की वजह से एक अजीम सैलाब आया और सिर्फ एक खानदान बचा। ये दुनिया भर की तहजीबों का वो मुश्तरका धागा है जो सबको एक ही मरकज से जोड़ता है।
اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نسلوں کے دنیا بھر میں پھیلنے اور ہزاروں سالوں کے فاصلوں نے کہانی کے نام، کرداروں کی شکلیں اور بیان کرنے کے انداز تو ضرور بدل دیے، لیکن وہ اصل حقیقت اور انسانیت کی اجتماعی یادداشت اپنی جگہ قائم رہی۔ بالکل۔ جب انسان اس مرکزی نقطے سے ہجرت کر کے دنیا کے مختلف کونوں میں گئے تو وہ اس عظیم طوفان کی یادیں اپنے ساتھ لے گئے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ تاریخ میں ایک ایسا وقت ضرور آیا تھا جب ایک بہت بڑا طوفان آیا، پرانی متکبر دنیا غرق ہوئی اور ایک کشتی کے ذریعے زندگی نے دوبارہ ایک نئی شروعات کی۔ یہ انسانی نفسیات میں گہرائی تک اترا ہوا خوف اور امید کا ایک ایسا امتزاج ہے جسے کوئی فاصلہ یا وقت مٹا نہیں سکا۔ صحیح کہا۔ اس تفصیلی جائزے کا اختتام کرتے ہوئے یہ بات پوری طرح واضح ہو جاتی ہے کہ عظیم سیلاب اور حضرت نوح کی یہ داستان محض ماضی کی کتابوں میں قید کوئی قصہ نہیں ہے۔ یہ طاقت اور تکبر کے زوال کی سب سے بڑی اور عملی مثال ہے۔ یہ داستان سکھاتی ہے کہ نظریہ کس طرح خونی رشتوں پر حاوی ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جب سب کچھ ڈوب رہا ہو اور دنیا ختم ہوتی ہوئی محسوس ہو، تب بھی ایک نئی ابتدا کی طاقت ہمیشہ موجود رہتی ہے۔ جب انسان شکر گزاری کو اپنا لیتا ہے تو وہ کسی بھی طوفان کی راکھ سے زندگی کو دوبارہ کھڑا کر سکتا ہے۔ اور اس ساری تاریخی اور نفسیاتی بحث کے بعد تاریخ کا مطالعہ کرنے والوں کے لیے ایک انتہائی اہم سوال پیدا ہوتا ہے۔ جب بھی انسانیت کے پاس علم، بے پناہ دولت اور ٹیکنالوجی کی طاقت آتی ہے تو انسان میں یہ فریب پیدا ہونے لگتا ہے کہ وہ فطرت اور الہامی فیصلوں کو مکمل طور پر کنٹرول کر سکتا ہے۔ انسان اپنے ارد گرد غرور کے اونچے محلات کھڑے کر لیتا ہے، بالکل نیولین کی طرح۔ لیکن نیولن کے ڈوبتے ہوئے محلات سے لے کر آج کے اس جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس دور تک، کیا انسان کی یہ بھول ہی اس کی سب سے بڑی کمزوری نہیں ہے؟ کیا یہ عظیم طوفان واقعی ہمیشہ کے لیے گزر چکا ہے، یا تاریخ کے کسی موڑ پر یہ انسان کی اپنی پہلا کردہ تباہی، اس کی اپنی بنائی ہوئی ٹیکنالوجی اور تکبر کے طوفان کی صورت میں دوبارہ انسانیت کا امتحان لینے کے لیے خاموشی سے انتظار کر رہا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر دور کے باشعور انسان کو بیدار رکھنے کے لیے کافی ہے۔